बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे मोमिनों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने बेटे थे और कितनी बेटियां थीं और उनके क्या क्या नाम हैं। इस तरह की जानकारी ज़्यादातर मुसलमानों को नहीं होती है। अगर कोई यह पूछ बैठे कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने बेटे थे और कितनी बेटियां थीं, और अगर आपको मालूम ना हो तो आप उन्हें क्या जवाब देंगे? ऐसे में क्या आप शर्म से पानी पानी नहीं हो जाएंगे? और अगर आप इन चीज़ों का जवाब नहीं दे पाए तो आपका मुसलमान होना ही बेकार हो जाएगा। इसलिए प्यारे मोमिनों, आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है, क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे और बेटियों के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। आज की वीडियो हम पहले तो आपको हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों के बारे में बताने वाले हैं, यानी कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी बेटियां हैं और उनके क्या क्या नाम हैं। और उसके बाद में हम आपको उनके बेटों के बारे में भी बताएंगे। प्यारे मोमिनों, पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटियां थीं। वो सभी की सभी हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा से थी। पहली बेटी हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाहु अन्हा थी। प्यारे मोमिनों, अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी बेटी हज़रत ज़ैनब थी। हज़रत ज़ैनब जब पैदा हुई उस वक्त सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 30 साल की थी। हज़रत ज़ैनब का निकाह अपनी खाला के बेटे अबुल आस के साथ हुआ। ज़ैनब ने इस्लाम अपनी माँ हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा के साथ कबूल किया, यानी कि वो अपनी माँ हज़रत खदीजा के साथ इस्लाम में दाखिल हुई थी। लेकिन उनके शौहर अबुल आस अभी भी मक्का के काफिरों के साथ में थे, इसीलिए वो पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हिजरत करके नहीं आ पाई। जंगे बदर में अबुल आस कैद होकर आए। जब वो रिहा हुए उसी वक्त वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह गए थे कि वो हज़रत ज़ैनब को हिजरत की इजाज़त दे देंगे। इस वजह से हज़रत ज़ैनब जाने को तैयार हुई, पर एक काफिर हब्बार बिन असवद ने एक नेज़ा तान के मारा, जिससे हज़रत ज़ैनब नीचे गिरी और उनका हमल साकित हो गया, यानी कि उनका हमल ख़त्म हो गया। फिर भी वो किसी तरह मदीना अपने वालिद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंच गई और फिर उनका इंतकाल 8 हिजरी में हुआ। हज़रत ज़ैनब ने अपने पीछे एक बेटी हज़रत उमामा को छोड़ दिया था। अबुल आस जब तक मुसलमान नहीं हुए थे तब काफिरों ने उन्हें इस बात पर बहुत उकसाया था कि वो ज़ैनब को तलाक दे दे, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। फिर सैयदना ज़ैनब के मदीना जाने के कुछ दिनों बाद वो भी मुसलमान हो गए थे। दूसरी बेटी थी हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाहु अन्हा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी बेटी हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाहु अन्हा थी। प्यारे दोस्तों, हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाहु अन्हा ताला की पैदाइश उस वक्त हुई जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 33 साल की थी। हज़रत रुकैया का निकाह मक्का के हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान के साथ हुआ था, जब मक्का के काफिर ईमान वालों को तकलीफ़ देने और उन पर जुल्म करने की हद पार कर रहे थे। तब दोनों हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाज़त से मुसलमानों के साथ हब्स में रहने चले गए। हब्स में अल्लाह पाक ने इन जोड़े को एक बेटा अता किया। इन्होंने उसका नाम अब्दुल्ला रख दिया। जब बदर की जंग हुई तब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदर की तरफ तशरीफ़ ले जा रहे थे। उसी वक्त हज़रत रुकैया बीमार थी। उनकी तामीरदारी और देखभाल करने के लिए उनके शौहर हज़रत उस्मान को मदीना में छोड़ दिया गया, इसीलिए हज़रत उस्मान लड़ाई में शामिल नहीं हो पाए। हज़रत रुकैया का इंतकाल हो गया। जिस वक्त हज़रत ज़ैद बिन हारिस जीत की खबर लेकर आए मदीना, उस वक्त रुकैया रज़ी अल्लाहु अन्हा को दफन किया जा रहा था। उनके बेटे अब्दुल्ला उनकी माँ के बाद 2 साल तक जिंदा रहे। उनकी उम्र 6 साल की थी कि उनका भी इंतकाल हो गया। तीसरी बेटी थी उम्मे कुलसुम रज़ी अल्लाहु अन्हा। प्यारे दोस्तों, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तीसरी बेटी थी उम्मे कुलसुम रज़ी अल्लाहु अन्हा। दोस्तों, हज़रत रुकैया के इंतकाल के बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दूसरी बेटी की शादी हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाहु अन्हु के साथ 3 हिजरी में की,
اسی لیے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو 2 نور والا کہا جاتا ہے، کیونکہ ان کے نکاح میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 بیٹیاں آئیں۔ یہ ایک ایسی نعمت تھی جو کسی دوسرے کے پاس نہیں تھی۔ 9 ہجری میں کلثوم رضی اللہ عنہا کا بھی انتقال ہو گیا۔ ان کے کوئی بچے نہیں تھے۔ کلثوم رضی اللہ عنہا کو حضرت رقیہ رضی اللہ عنہا کے یعنی ان کی بہن کی ہی بغل میں دفنا دیا گیا۔ 4تھی بیٹی تھی سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی 4تھی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کا نکاح بدر کے واقعے کے بعد اور احد کے واقعے سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ کرا دیا تھا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کی 5 اولادیں ہوئی۔ پہلی حضرت حسن، دوسری حضرت حسین، تیسری محسن، چوتھی کلثوم، 5ویں زینب۔ پیارے دوستو، فاطمہ رضی اللہ عنہا کہ کسی اور شہزادی سے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل کا سلسلہ نہیں چلا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ حضرت فاطمہ بات چیت میں بالکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح ہی تھی۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 6 مہینے بعد یعنی کہ رمضان 11 ہجری میں حضرت فاطمہ نے انتقال فرمایا۔ آپ اس دنیا سے رخصت ہو گئیں۔ تو دوستو، پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ 4 بیٹیاں تھیں۔ اب آپ کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹوں کے بارے میں بتاتے ہیں۔ آپ کے کتنے بیٹے تھے اور ان کے کیا کیا نام تھے۔ سب سے پہلے بیٹے تھے حضرت قاسم۔ دوستو، پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے بڑے بیٹے کا نام قاسم تھا۔ حضرت خدیجہ سے تھے۔ جب وہ پاؤں پر چلنا سیکھ رہے تھے اور 2 سال کے تھے تبھی ان کا انتقال ہو گیا۔ پیارے مومنوں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دوسرے بیٹے کا نام عبداللہ تھا۔ عبداللہ کو طیب اور طاہر کا نام بھی دیا گیا تھا۔ ان کی پیدائش مکہ میں ہوئی تھی اور مکہ میں ہی ان کی وفات ہوئی۔ ان کی جب وفات ہوئی تو کافر یہ سمجھ رہے تھے کہ بیٹا نہیں بچا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینے والا بھی کوئی نہیں رہے گا۔ پیارے مومنوں، اللہ تعالیٰ نے کافروں کو اس بات کا جواب دینے کے لیے سورہ کوثر نازل کی تھی۔ حالانکہ ان کافروں کو اپنی اولاد پر بہت غرور تھا۔ انہی کا آج کوئی نام لیوا نہیں ہے۔ ہمارے نبی کریم کے نام لیوا آج کسی سے چھپے نہیں ہیں۔ پیارے مومنوں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تیسرے بیٹے تھے حضرت ابراہیم۔ وہ بھی چند سالوں تک زندہ رہے۔ ان کا بھی 17-18 مہینے ہجرت کے وقت ہی انتقال ہو گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چھوٹے بیٹے کی موت سے بہت دکھی تھے۔ جب حضرت ابراہیم کا انتقال ہوا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حقیقت میں یہ آنکھیں آنسو بہاتی ہیں اور یہ دل دکھی ہوتا ہے، لیکن زبان سے ہم ایسا کچھ نہیں کہتے ہیں جو ہمارے اللہ کو ناراض کرتا ہے۔ حقیقت میں ابراہیم، ہم تمہاری جدائی میں دکھی ہیں، اس کا حوالہ ہے بخاری شریف۔ پیارے مومنوں، اگر ہم اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر ایک نظر ڈالیں تو ہمیں سیکھنے کے لیے بہت سارے سبق ملیں گے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بیٹے اور بیٹیاں دی، لیکن اللہ پاک نے بچوں کو ایک ایک کر کے اپنے پاس بلا لیا، اور اس سے پہلے اللہ کے نبی کے ماں باپ، چاچا، دادا اور انہیں بھی ایک ایک کر کے سب کو بلا لیا جب صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی ضرورت تھی۔ ایک کے بعد ایک غموں کا سلسلہ پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑتا گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پورے انسانیت کے لیے ایک نمونہ تھی۔ اسی لیے اللہ کو سامنے رکھتے ہوئے آپ نے صبر کیا اور پوری دنیا کو یہ سبق دیا کہ اگر کوئی مصیبت تم پر پڑے تو اس پر صبر کیسے کرنا ہے۔ پیارے مومنوں، امید کرتی ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئے تو ہمارے اشاعت اسلام چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن بھی دبا دیں۔ شیئر کریں، کمنٹ کریں، لائک کریں اور اپنا خوب خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔